हुकूमती और इत्तेहादी जमातों के सेनेटर्स के एजाज़ में शाइया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, MQM, BAP और ANP के सेनेटर्स की शिरकत। वज़ीर आज़म का हुकूमती इत्तेहादी जमातों के सेनेटर्स का खैर मकदम। 27वें आईनी तरमीम की मंजूरी के अमल में ताउन पर शुक्रिया अदा किया। कहा कि तमाम इत्तेहादी जमातों ने कौमी सोच का भरपूर साथ दिया। विफाक की मजबूती और मुल्की वसी मफाद में सब ने मिलकर कोशिश की। तमाम संग मील हुकूमत और इत्तेहादी जमातों के बाहमी ताउन का नतीजा है। पाकिस्तान की सिफारती कामयाबियाँ बाहमी इत्तेहाद की अक्कास हैं। मुश्तरका कोशिशों की बदौलत पाकिस्तान को शानदार मकाम हासिल हुआ है और मुल्की मुआशी सूरत हाल में बतदरीज बेहतरी हो रही है। मुल्क में सियासी और मुआशी इस्तेहकाम की बदौलत मुल्क की समत दुरुस्त हुई। मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए सबको मिलकर काम करना है। 27वें आईनी तरमीम पर पार्लिमानी कमेटी आज रिपोर्ट पेश करेगी। 27वें आईनी तरमीम की सेनेट से मंजूरी। एजेंडे में शामिल सेनेट सेक्रेटेरिएट ने सेनेट के इजलास का 45 निकाती एजेंडा जारी कर दिया। सेनेट का इजलास आज सुबह 11 बजे पार्लियामेंट हाउस में होगा। सेनेटर फारूक अशनाई कानून और इंसाफ की मुश्तरका कमेटी की रिपोर्ट ऐवान में पेश करेंगे। सेनेटर आज़म नज़ीर तारड़ 27वें आईनी तरमीम बिल को फौरी तौर पर गौर के लिए पेश करेंगे। मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी ने 27वें आईनी तरमीम के मुजव्वज़ा मुसव्वदे की मंजूरी दे दी। 27वें आईनी तरमीम के मुजव्वज़ा ड्राफ्ट में शामिल 49 तरामीम मंजूर कर ली गई। 27वीं आईनी तरमीम का मुजव्वज़ा ड्राफ्ट सेनेट और कौमी असम्बली की मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी ने मंजूर कर लिया। कानून और इंसाफ की पार्लिमानी कमेटी का इजलास फारूक अशनाई और चेयरमैन महमूद बशीर विर्क की ज़ेर सदारत 8 घंटे तक जारी रहा, जिसमें मुजव्वज़ा ड्राफ्ट में आइन की 49 शिकों पर तफसीली मुशावरत की गई। मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी ने आर्टिकल 248 में सदर पाकिस्तान को ताहयात इस्तिस्ना के तरमीम मंजूरी दे दी, जबकि वज़ीर आज़म को ताहयात इस्तिस्ना से मुताल्लिक तरमीम वज़ीर आज़म की हिदायत पर नून लीग की जानिब से वापस ले लिया। पार्लिमानी कमेटी ने आर्टिकल 175 में विफाकी आईनी अदालत के क़याम, जज तकर्रुरी के तरीक़ाकार, चीफ जस्टिस आईनी अदालत की तैनाती की मुद्दत 3 साल और रिटायरमेंट उम्र की हद 68 साल करने की तजावीज़ मंजूर कर ली। आर्टिकल 175B से 175L तक नया बाब शामिल करने की तरमीम को भी मंजूर कर लिया गया। आर्टिकल 189 में आईनी अदालत के फैसले तमाम अदालतों पर लाजिम होने से मुताल्लिक की भी मंजूरी दे दी। आर्टिकल 243 में तरमीम में चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का ओहदा खत्म करने की तरमीम के साथ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की जगह चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का ओहदा शामिल करने की मंजूरी। आर्टिकल 93 में तरमीम, वज़ीर आज़म को 7 मुशीरों की तकर्रुरी का इख्तियार। आर्टिकल 130 में तरमीम, वज़ीर आला के मुशीरों की तादाद में इजाफे के तरमीम की भी पार्लिमानी कमेटी ने मंजूरी दी। सुप्रीम कोर्ट या आईनी अदालत में तकर्रुरी से इनकार पर जज रिटायर करने से मुताल्लिक आर्टिकल 206 और आर्टिकल 209 में तरमीम। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के नए कवायद 60 दिन में बनाने की बुनियादी शराइत भी मंजूर कर ली गई। पार्लिमानी कमेटी ने सुप्रीम कोर्ट के हवाले से इस्लाहात की तब्दीली से मुताल्लिक आर्टिकल 176, 183 में तरामीम मंजूर की हैं। वहीं सोमोटो पावर से मुताल्लिक आर्टिकल 184 और आर्टिकल 186, 191A हज़फ करने की तजवीज़ भी मंजूर कर ली गई। इजलास में हुकूमती इत्तेहादी पार्टीज MQM, ANP, BAP और काफ लीग की जानिब से इजाफी तरामीम पेश की गई, जिन्हें कसरत राय से मुस्तरद कर दिया गया। वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी वज़ीर आज़म के मामले खुसूसी राना सनाउल्लाह और दीगर वफाकी वज़रा के हमरा तुरबत पहुँच गए। वफ़द की नेशनल पार्टी के सरबराह रुकन सूबाई असम्बली डॉक्टर अब्दुल मालिक बलूच से मुलाकात। ज़राए के मुताबिक मुलाकात में 27वीं आईनी तरमीम और मुल्क की सियासी सूरत हाल के हवाले से बातचीत की गई। वफ़द ने डॉक्टर अब्दुल मालिक बलूच से 27वीं आईनी तरमीम पर हिमायत से मुताल्लिक बात की। सेनेट की कायमा कमेटी बराए कानून और इंसाफ के चेयरमैन फारूक अशनाई कहते हैं कि बुनियादी मुसव्वदे की मंजूरी दे दी गई है। कुछ तरामीम हुई हैं। कमेटी ने कुछ तरामीम का इख्तियार मुझे और वज़ीर कानून को दिया है। मुसव्वदे में कुछ तरामीम का इजाफा भी किया गया। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ कहते हैं कि रिपोर्ट तैयार हो जाती है तो ये हाउस का इख्तियार है। तमाम का कहते तो बिल था उसको मंजूर कर लिया गया है। एक दो क्लॉजेस के ऊपर मुझे और लॉ मिनिस्टर साहब को इख्तियार दिया गया है कि आप इसके अंदर कोई चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं। जब रिपोर्ट तैयार हो जाती है जाएगी तो ये हाउस का इख्तियार है कि वो उस पर कब वोट करते हैं। हम रिपोर्ट फाइल कर देंगे हाउस में। MKM की प्रपोजल पर भी अभी डिलीब्रेशन उसमें भी अभी इंशाल्लाह ब्रेक थ्रू होगा जी इंशाल्लाह। कमेटी अब खत्म हो गई है, इजलास जी कमेटी खत्म हो गई, अब रिपोर्ट चली जाएगी। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि सबने मुत्तफ़िका तौर पर इन तमाम तरमीम पर अपनी राय दी है। ये बहुत खुशाइंद है। इसमें 243 समेत सब चीज़ें शामिल हैं। रिपोर्ट आएगी तो सबको पता लग जाएगा। सब कुछ मुत्तफ़िका तौर पर पास होना मुल्क के लिए बहुत खुशाइंद है।
کہ صاحب نے متفقہ طور پر اس پہ کنسنسلی اوپن کیا. یہ بڑی اچھی بات ہے کہ ہر ایک نے اپنے تجاویز دی ہیں اور اپنا جو انہوں نے تجاویز کے اوپر ڈسکشن کھل کے کی اور اس کے بعد فیصلے ہوئے ہیں تو بڑی اچھی بات ہے. 243 سے پاس ہو گئے تھے, منظور ہو گئے 243 اور سمیت تمام یہ سب چیزیں شامل ہیں. ڈاکٹر صاحب جو MQM اور عوامی نیشنل پارٹی کی ترامیم تھی اس پر کیا ہوا؟ میں تو کمیٹی کا ممبر ہوں. اس حوالے سے کیا کہیں گے سر سب کے لیے کسی اتفاقی رائے سے منظور ہوئی ہے؟ اچھی بات ہے کہ شاید ملک کے لیے اسی طرح ہونا چاہیے. سینیٹر کامران مرتضیٰ نے کہا کہ JUI 27ویں آئینی ترمیم کی مخالفت کرے گی. پروگرام ٹونائٹ وتھ سمر عباس میں گفتگو کرتے ہوئے کامران مرتضیٰ نے کہا کہ 13 ماہ بعد ہی 27ویں آئینی ترمیم لا کر کمٹمنٹ توڑ دی گئی. 27ویں آئینی ترمیم کے ذریعے 26ویں آئینی ترمیم کو رول بیک کیا گیا ہے. کسی خاص شک کے اوپر آپ کو اعتراض ہے کیا؟ ہمیں ہر چیز پہ اعتراض ہے. ایک تو یہ ہے کہ اس بل کے ذریعے یہ جو پرپوزل ہے آپ نے 26 امینڈمنٹ کو رول بیک کر دیا. اعتماد تو فی الوقت تو نہیں رہا نا. اعتماد ہم نے تو دلا دیا اس بات کا کہ آپ جو ہے نا یہ جو آپ نے طے کیا تھا اس کو جو ہے نا آپ نے وائلیٹ کر دیا. تو کیا یہ طے ہو گیا ہے کہ JUI ترمیم کے حق میں ووٹ نہیں دے گی, ترمیم کی مخالفت کرے گی, یا آخری وقت میں آپ کا فیصلہ تبدیل ہو سکتا ہے؟ جو میرے خیال میں جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ وہ اس کو جو ہے نا ہم اپوز کریں گے. مسلم لیگ نون کے سینیٹر عرفان صدیقی شدید علیل ہو گئے. سینیٹر عرفان صدیقی کو وینٹیلیٹر پر منتقل کر دیا. سینیٹر عرفان صدیقی آئینی ترمیم کے لیے ووٹ کاسٹ نہیں کر سکیں گے. ذرائع کی جانب سے خبر آئی ہے. مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما ہیں سینیٹر عرفان صدیقی جو گزشتہ 2 ہفتے سے علیل تھے اور انہیں ابھی اچانک وینٹیلیٹر پر منتقل کیا گیا ہے. ان کی زیادہ طبیعت خراب ہوئی ہے. سینیٹر عرفان صدیقی آئینی ترمیم کے لیے ووٹ کاسٹ نہیں کر سکیں گے. کراچی میں اورنگی ٹاؤن کے قریب فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق. شناخت شعیب اقبال کے نام سے ہوئی. پولیس نے کہا کہ مقتول کو گھر کے قریب ہی ٹارگٹ کیا گیا. واقعہ ذاتی دشمنی یا کچھ اور تمام پہلوؤں سے تحقیقات کر رہے ہیں. کراچی سے خبر. اورنگی ٹاؤن کے قریب فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق. شناخت شعیب اقبال کے نام سے ہوئی ہے. پولیس نے کہا کہ مقتول کو گھر کے قریب ہی ٹارگٹ کیا گیا ہے. امریکی صدر ٹرمپ کی جو بائیڈن کی کارکردگی پر سخت تنقید. سوشل میڈیا پر لکھا کہ جو بائیڈن امریکی تاریخ کے بدترین صدر ثابت ہوئے. بائیڈن کے افغانستان میں پسپائی ذلت آمیز واقعات میں سے ایک ہے. بائیڈن کے فیصلے سے 13 بہادر امریکی فوجی ہلاک ہوئے, متعدد زخمی ہوئے. بائیڈن کے دور میں ہی حماس نے 7 اکتوبر کو اسرائیل پر حملہ کیا. استنبول مذاکرات پر وزارت خارجہ کا واضح اور 2 ٹوک موقف. وزارت خارجہ نے پاک افغان تعلقات کا مکمل پس منظر شواہد کے ساتھ دنیا کے سامنے رکھ دیا. سفارتی ذرائع کے مطابق حقائق اور میرٹ پر مبنی غیر جانبدار ممالک نے پاکستان کے موقف کی تائید کی. پاکستان نے ہمیشہ ذمہ دارانہ طرز عمل اپنایا. پاکستان خطے میں امن و استحکام کے لیے پرعزم ہے. سفارتی ذرائع کے مطابق پاکستان افغانستان کی صورتحال کو سفارتی مہارت اور اخلاقی برتری سے سنبھال رہا ہے. اس کے علاوہ بیان میں افغانستان کی جانب سے تعطل کی وجوہات منطق اور شواہد کے ساتھ واضح کر دی گئی ہیں. خشک میوجات خنک موسم کی خاص خوراک پستہ, بادام, اخروٹ, چلغوزہ, انجیر, کشمش کی مانگ بڑھ گئی. تاہم قیمتوں میں اضافے سے یہ عام آدمی کی دسترس سے باہر ہو گئی ہیں. سردیوں کی سوغات, خشک میوجات. موسم میں خنکی کے ساتھ ہی پشاور کے بازاروں میں ڈرائی فروٹس کی دکانیں سج گئی ہیں. بے مثال ذائقے والا نمکین پستہ ہو یا پھر دماغ کو تقویت دینے والا بادام, اخروٹ اور چلغوزہ, مارکیٹ میں ہر قسم کی ویرائٹی ہے دستیاب. شہری کہتے ہیں کہ پہلے گھر آئے مہمانوں کی خدمت میں ڈرائی فروٹس پیش کرتے تھے, لیکن اب قوت خرید سے باہر ہیں. تو یہ خواب ہی رہ گیا ہے کہ کسی مہمان کو نا آپ ڈرائی فروٹ پیش کریں. جو چیز 3000 کی تھی ابھی آپ ریٹ پتہ کریں وہ آپ کو جناب 1000-1500 کے گیپ سے مل رہی ہے. ٹھیک ہے, چلغوزے کا ریٹ, دیگر چیزوں کا ریٹ, بادام کا ریٹ جو آسمانوں کو پہنچ چکا ہے. پشاور کا ڈرائی فروٹ مہمانوں کے آگے رکھا جاتا تھا, لیکن اب وہ نہیں ہے. اب رکھ ہی نہیں سکتے کیونکہ اتنی مہنگائی, اتنا مہنگا ڈرائی فروٹ ہے کہ آپ کیسے خرید سکتے ہیں. دکانداروں کا کہنا ہے کہ پاک افغان بارڈر کی بندش سے ڈرائی فروٹس کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے. آسٹریلین اور امریکن بادام کی قیمت 400 روپے اضافے کے بعد فی کلو 2000 روپے ہو گئی. افغانی بادام 2400 روپے سے بڑھ کر 3000 اور ایرانی پستہ 2800 روپے سے بڑھ کر فی کلو 3200 روپے کا ہو گیا. اخروٹ 800 سے بڑھ کر 1000, انجیر 1800 سے بڑھ کر 2200, جبکہ افغانی کشمش 1200 روپے فی کلو میں فروخت ہو رہے ہیں.
नया स्टॉक अभी हम जैसे परचेज़ करेंगे तो कम से कम 300 से 400 रुपये उस कीमतों में इजाफा होगा इन हालात में, क्योंकि माल नहीं है मार्केट में। जैसे बॉर्डर खुल जाएगा तो अल्लाह मालिक है कुछ रेटों में कमी हो जाए, लेकिन फ़िलहाल रेट काफ़ी ज़्यादा तेज़ है। जाड़े की यखबस्ता हवाओं और खुश्क मौसम में मुख्तलिफ अक़साम के खुश्क मेवजात जहाँ जिस्म को हरारत और तवानाई देते हैं, वही ये ग़िज़ाई और तिबी लिहाज से भी इंतहाई मुफीद है।